सुमेरा बहू जब आई थी आते ही छा गई थी। नसीबन बुआ ने सारे मोहल्ले की बड़ी की सीट संभाली और सुमेरा बहू ने बहू होने की। सुमेरा सबकी बहू थी, ऊपर से सुगर सियानी इतनी कि हर कोई मशवरा लेने आता। बहू का मियाँ शहर कमाने निकला, नाकामी का मुंह देखना पड़ा, फिर मोहल्ले में ही 4 जने की रेड़ी लगाई। सुमेरा बहू के सलीके के सबब घर की गाड़ी चलने लगी। हर दिल अजीज सुमेरा बहू आज नुसरत बेगम के हाथ थी। नुसरत का इकलौता बेटा शहरयार कल ही लड़की भगा कर लाया था। जाहिर है कि घर से भागी लड़की अच्छी तो नहीं थी जो जश्न मनाए जाते। ना हमदर्दी रखने वालों की कमी थी, ना मुंह में बुड़बुड़ाने वालों की। नुसरत बेगम जल्द अज जल्द इससे छुटकारा चाहती थी। इस लड़की से इसकी नस्ल बढ़े ये इन्हें किसी सूरत कबूल नहीं था। अंदर इनका बेटा शहरी इनकी मिन्नत समाजत के बाद अब बीवी से न जाने कौन से राजो न्याज करने में मगन था। वो लड़की जिसका वापस जाना ना शहरी को मंजूर था, ना ये भयानक कदम उठाने वाली को। दूसरी तरफ नुसरत बेगम थी जिन्हें वो किसी भी तरह कबूल ना थी। तरीका कोई भी हो, इसे इस घर में नहीं रखना था। सुगर सियानी सुमेरा बहू ने घर में कदम रखा तो नुसरत बेगम को बड़ी डारस मिली। एक वो ही तो थी जो दिल का बोझ हल्का करती। वो उठकर पहले तो गले लग कर खूब रोई। बर्बाद कर दिया शहरी ने। हाय वाय कलेजे पर हाथ पड़ने, रोने धोने का सिलसिला थमा तो नुसरत बेगम ने सुमेरा बहू की तरफ देखा। अब तुम ही बताओ, आखिर क्या करूं मैं? निकाह करके लाया है इस बदबख्त को। पता नहीं कैसा गिराना, जैसे घर से निकलने वाली है वैसा ही बदबख्तों का गिराना भी होगा। इनकी तशवीश की कोई इंतहा नहीं थी। ना बाल बनाए थे, ना रात से खाना खाया था। नकाहत अलग से हो रही थी और दिल का हाल तो जो था सो था। कोई रास्ता निकले तो वो डूबते दिल की तसल्ली पाएं। शहरी खुदा करे ये समझ जाए ये लड़की ठीक नहीं है। इनके लिए मैं कैसे समझाऊं आखिर? वो रूहानी होकर बोल रही थी, जैसे अपना दर्द कहकर खुद को खाली कर देना चाहती हूँ। असल में अब वो थी भी खाली हाथ, डूबते को तिनके का सहारा। सुमेरा बहू ने इन्हें दिल गिरफ्तार देखा तो बोली, क्यों दिल बुरा करती हैं आपा जी? आप ऐसी इश्क मोहब्बत वालियाँ भी घर बना पाई हैं? इश्क को शक का नशा है। शहरी जवान जहान है, 1-2 महीने में उतर जाएगा इश्क विश्क का नशा। ये मेहंदी जो लगा के अंदर घुसी है ना, इसके उतरने फीका पड़ने से पहले ही कान पकड़ के बाहर निकाल देगा। शहरी मर्द ज़ात है, इसका क्या एतबार? बड़ी देखी हैं एतबार करने वालियाँ, डूबी ही हैं, तेरी नहीं है आज तक। आप बस तमाशा देखिए चुपचाप। जो आप चाह रही हैं होगा तो वही ना। झुके सर तेरी कदमों में ना आ बैठी तो नाम बदल देना सुमेरा बहू का। और आपा जी अब मैं चाय का पानी चढ़ाने जा रही हूँ। मुँह हाथ धो, बाल संवार लो, रोएं आपके दुश्मन, बड़ी बहनों की तरह हैं हमारी। दरमियान मैं भी मदद की ज़रूरत पेश आए तो 100 बार हाज़िर हूँ। एक आवाज़ देकर देखें, मैं फ़ौरन आ जाऊँगी। ज़रा दिल उदास हो तो हमारे घर चली आएँ, मिल बैठ के दिल का सारा गुबार निकाल लिया करें। सुमेरा बहू ने दुपट्टा अच्छी तरह लपेटा और किचन में घुस गई। नुसरत बेगम ने बाल संवारे, मुँह हाथ धोकर खुद को पुरसकून महसूस किया और कुछ सोचते हुए गर्म चाय लबों से लगा ली। सुमेरा बहू सच्ची थी। हिकमत अमली और सब्र से काम लेना होगा वरना कुछ नहीं बचता, ना इनके घराने की नामूस और ना वो खुद। एक इकलौता बेटा था, सोच समझ कर ही चलना होगा। क्या हुआ जो ये आई है? चले ही जाना है इसने, मैं क्यों दिल बुरा करूं? सुमेरा की बातों में दम था, इनकी जान में जान आई। कभी माँ से भी बेटे जुदा होते हैं। गर्म चाय के कप को लबों से लगाए, साथ एक बिस्किट भी उन्होंने उठा लिया। फिर मज़ीद बिस्किट ले लिए। भूख और नकाहत से बुरा हाल था, अब कुछ तवानाई बहाल हुई थी। सुमेरा बहू ने किचन समेट दिया और पास आकर कहने लगी, ज़रा इस कमीनी की भी खबर लेकर आती हूँ, पता तो चले बाग के आई कहाँ से है, किस ख़ानदान की है। सुमेरा बहू से ही मालूमात मिल सकती थी, वो ही इसे समझकर इन्हें इसकी कमज़ोरियाँ बता सकती थी। हाँ, तुम ज़रूर जाओ अंदर, बल्कि जाकर बैठो इसके पास, मैं ज़रा आराम कर लूँ, बहुत थकन हो रही है। पता नहीं मेरी दवाइयाँ कहाँ हैं, बीपी हाई हो रहा है। अभी तो यहीं थी। उन्होंने इधर उधर हाथ मारना शुरू कर दिए थे। इतने में सुमेरा बहू ने 2 कप गर्म चाय और साथ में बिस्किट निमको वगैरह लिए और हल्की दस्तक के बाद अंदर कमरे में चली गई। वो इसे जाता देखे गई। कैसी औलाद मिली थी कि दिल का चैन ही लुट चुका था। नींद कहाँ से आनी थी? खिड़की पार मगरिब के बाद का वक्त दिखाई दिया था। परेशानी में रात का भी होश नहीं रहा था।
تو سورج کی خبر کیسے رہنا تھی۔ اندر کمرے کے اداس ماحول میں مہندی کی خوشبو رچی بسی تھی۔ اس نے ایک بہت ہی ہلکے سے کام والا سوٹ پہن رکھا تھا۔ گہری لمبی آنکھیں دبلی پتلی 20-21 کے درمیان لگتی تو بولی بالی تھی، پر اندر سے ایسی گھنی، لعنت ہے تیری جوانی پر، پتہ نہیں کس کی بہن اور بیٹی ہے۔ سمیرا بہو نے سوچا اور قدم اندر بڑھا دیے۔ آ جائیں سمیرا آیا۔ شہری کی ہلکی سی آواز میں سرشاری بھی تھی۔ یہ ہماری سمیرا آیا ہے، محلے کی سب سے سمجھدار آپا۔ ان کے مشوروں اور محبت کا تو میں بھی قائل ہوں۔ انہی سے بہن کا رشتہ بنا لو، آج سے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تم پریشان مت ہو شانزے۔ تو یہ شانزے ہے، سمیرا بہو نے سوچا اور کپ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر در دیے۔ لو بھئی، اب چائے وغیرہ۔ اور شہری کی باتوں میں تو بالکل مت آنا۔ اپنے محلے، اپنے گھروں میں کیسی سمجھداری، اپنے گھر میں تو محبت اپنائیت ہوتی ہے، بس خیال ہوتا ہے دکھ سکھ کا۔ ہلکا سا میک اپ ہی کر لیتی۔ سوٹ تو بہت پیارا ہے اور ہو خود بھی پیاری۔ اب جو ہوا سو ہوا، تم دل چھوٹا مت کرنا۔ میں ہوں نا تم دونوں کی آپا، اور آپا نصرت وہ تو ایسی ہی باتیں کرتی ہیں۔ اتنی پیاری بہو ملی ہے اور منہ بنا کے بیٹھی ہیں۔ چلو تھوڑا میک اپ کر دوں۔ کچھ ہے تمہارے پاس کہ میں لے آؤں گھر سے؟ اتنا دوستانہ اور ایسی حمایت شانزے کو بغیر کچھ کہے پہلی بار ملی تھی۔ آپ بہت اچھی ہیں آپا۔ میں اچھی کہاں ہوں، تم پیاری ہی اتنی ہو۔ شانزے نے سکھ کی پہلی سانس لی۔ شہری تیار ہو کر پیزا لینے نکل گیا اور جاتے جاتے 1000 کا نوٹ سمیرا بہو کو تھما دیا۔ لیں آپا جی، یہ بچوں کے لیے مٹھائی لے لیجئے گا اور ہمارے لیے دعا کریں سب ٹھیک ہو جائے۔ شہری نے شانزے کو ذرا پرسکون پایا تھا۔ سمیرا آپا امی کو بھی سمجھا ہی لیں گی، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ میں شانزے کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا اور فریحہ سے شادی بھی کر نہیں سکتا۔ شہری نے سوچا۔ فریحہ کو دماغ سے جھٹکتا شانزے کی مہک دل میں لیے وہ پورٹ سے گاڑی نکالنے لگا تھا۔ واپسی پر سمیرا بہو نے نصرت بیگم کے کمرے کا چکر پھر سے لگانے کا ارادہ کیا۔ پھر ان کے آرام میں خلل کے خیال سے چپکے سے لوٹنے لگی تھی کہ نصرت بیگم نے کروٹ بدلی اور سمیرا کو واپس بلا لیا۔ ایسے نہ جاؤ بہو، دیکھو کچن میں مٹن بریانی کی پتیلی پڑی ہے، ساتھ لے جاؤ، اور فریج میں کچھ فروٹ ہے وہ بھی نکال لو، بچے کھا لیں گے۔ میں صبح چپاتی کھاؤں گی۔ سمیرا نے مٹن بریانی اور پھل شاپر میں ڈالے اور گھر کی راہ لی۔ ایک نیلے نوٹ کے ساتھ سبز نوٹ بھی تھا جو شانزے نے زبردستی اس کی مٹھی میں دبا دیا تھا۔ جنگیں تو اس گھر میں ہونی ہی تھی۔ کبھی نصرت بیگم منہ پر کپڑا ڈالے رونے لگتی، کبھی شانزے کے دل پر ہاتھ پڑتا۔ دونوں کو سمجھانے کی ذمہ داری سمیرا بہو نے ہی سنبھالی تھی۔ دونوں طرف محاذ گرم خوب تھا۔ سمیرا بہو کی مٹھی بھی ٹھیک ٹھاک گرم رہی تھی۔ اے ناس پیٹی بڑھیا کیسے حلق پھاڑ کے چیختی ہے۔ بیٹا قبر میں لے کے جائے گی؟ شادی کرنی ہی تھی، کر لی، اب کیا چیخم داڑ۔ توبہ، تو یہ ایسی گھن گرج تو جوانوں کی بھی نہ ہوئے ہے۔ شہری محبت کرتا ہے، لاڈ کاہے کو نہ اٹھائے دل کی مہارانی کے۔ شانزے نے تو سارے بالکس نکال دیے بڑھیا کے۔ سمیرا بہو شانزے میں ایک سے ایک نئی امنگ جگاتی، لڑائی کا جواب دینے کے لیے نئے نئے گر سکھاتی۔ شانزے نصرت بیگم کی ایک ایک کمزوری سے واقف ہو چکی تھی۔ سمیرا بہو واقعی سمجھدار ہے، شانزے سوچتی پھر مسکرا دیتی۔ ادھر نصرت بیگم نے بھی ہتھیاروں کی کوئی کم کھیپ تیار نہیں کر رکھی تھی۔ وہ بھی بیٹے کے سامنے وہ مکر کرنے لگی تھی کہ خود شہری کو یقین کرنا مشکل ہو جاتا کہ وہ سچی ہیں کہ جھوٹ کہہ رہی ہیں۔ جھوٹ موٹ کے موٹے آنسو بھی سمیرا بہو نے ہی انہیں بہانا سکھائے تھے۔ شہری کا جینا دو بھر ہو چکا تھا۔ دل کی خوشی دل کا درد بن چکی تھی۔ کام والیاں کام ختم کرنے کے بجائے مزے لے لے کر باتیں بناتی، ایک کی 5 لگا کر مکار بڑھیا اور چالاک بہو کے قصے بیان کرتی۔ بدنامیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل نکلا تھا، کوئی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ سمیرا بہو نے وہ جنگ چھیڑ دی تھی کہ گھر کا چین رخصت ہوئے مہینوں گزر گئے۔ ماں کو مناتا تو شانزے ناراض اور دونوں مل بیٹھنے کا سوچتی بھی نہ تھی، اور پھر سمیرا بہو کو یقین کامل تھا کہ اب وہ دونوں ایک بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کے بچے مہنگا فروٹ خوب ڈٹ کر کھاتے تھے، فروزن فوڈز کے ذائقے سے الگ آشنا ہوئے تھے۔ دن یوں گزرتے ہی گئے۔ سمیرا بہو اپنے میکے بڑے بھائی کے ہاں گئی۔ 6 سالوں بعد رب نے لڑکا دیا تھا۔ سمیرا نے بھی کھلا خرچہ لیا اور گجرانوالہ روانہ ہو گئی۔
वापसी का सफ़र कुछ दिन तवील हुआ, इतना तवील के पीछे इसकी काया ही पलट गई। शानजे के यहाँ मिलाद था, इसे भी दावत दी गई। घर की बंदी थी, जल्द ही चली गई। चिकन पुलाव, बिरयानी, कौरमे की देगें, खुशबू हर तरफ दिलों को ललचा रही थी। नुसरत आपा की लाडली शानजे की बड़ी बहन, इसका हक सबसे ज़्यादा था, पर कौन जानता था कि अब नज़रअंदाज होने का मौसम था। पता नहीं कब दोनों मिल बैठे और ये मशवरों की मुमासलत वाला भेद खुला। शानजे घर से भागी है कि ब्याही गई, ये तो ज़ाती मसाइल थे इनके, और दरमियान में क्यों कूदी ये सुमेरा बहू। पल में वो इस इज़्ज़त से महरूम हुई जो सालों से बनी हुई थी। ना शानजे ने इसे बैठने का कहा, ना नुसरत बेगम ने, और किसी बात पर इत्तफाक हो कि ना हुआ हो, पर सुमेरा बहू पर इत्तफाक ज़रूर कर लिया गया था। आज का दिन, पूरा दिन जो यहाँ बैठे बैठे गुजर गया था, ना कुछ हाथ आया, ना चावल का लुकमा मुंह में गया। कहीं से किसी ने चावल का छोटा सा शापर इसे भी ला थमाया। लो भाई सुमेरा बहू, चलो चलो, दरियाँ समेट लो जल्दी, वरना ख़राब हो जाएंगी। सबसे पीछे बैठी सुमेरा बहू चुपचाप उड़ते शापरों को देखने लगी कि इस जैसे लोग भी खाली शापरों की तरह होते हैं, जो ना उड़ते अच्छे लगते हैं, ना मिट्टी में दबे हुए। वक्ती चमक धमक के बाद कूड़े की नज़र हो जाते हैं। आज इसने भी खुद को कूड़े से कम ख्याल नहीं किया। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके।